हमें इस वक्त प्रोग्राम में ज्वाइन करें डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और वफाकी वजीर भी हैं बराए पार्लिमानी उमूर। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। मोरलेस ये जितनी वर्डिक्ट्स नजर आ रहे हैं डॉक्टर साहब, 40-40 साल की सजाएं अब बहरहाल हो चुकी हैं इन लोगों को, 4 मुकदमात के तो फैसले सामने आ चुके हैं। तलाल चौधरी साहब आज कह रहे थे कि पीटीआई टारगेट नहीं है, टारगेट वो लोग हैं जिन्होंने कानून तोड़ा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चाहिए अपने आप को लाताल्लुक कर ले ऐसे लोगों से। क्या वाकई में टारगेट पीटीआई नहीं है डॉक्टर साहब? जी देखिए, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में दावत देने का। देखिए 9 मई के जो वाक़यात हैं, पहली बात तो ये कि पाकिस्तान में इस तरह के वाक़यात की मिसाल आपको तारीख़ में नहीं मिलती कि कोई सियासी जमात, अस्करी तनसीबात, GHQ, शुहदा की यादगारें, जिना हाउस, उसके ऊपर हमलावर इस अंदाज से हुई हो कि बेक वक्त एक ही वक्त में पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में इस जमात के जो कारकुन हैं वो टारगेट करते हैं अस्करी इदारों को और उनकी तनसीबात को। ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में हुआ है, और ये पाकिस्तान में नहीं, दुनिया में किसी मुल्क में अगर ये वाक़यात हुए होते, कोई मुल्क भी इनको टॉलरेट करने के लिए तैयार नहीं है। और ये बात भी जहन में रखा जाए कि 9 मई के जो मुकदमात हैं, इसकी जो मुद्दई है वो ना गवर्नमेंट है ना मुस्लिम लीग नून है एज ए पार्टी है, इसकी मुद्दई रियासत है और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम है। आपने कहा वीक प्रोसिक्यूशन भी नजर आई, विटनेसेस जो है उनका भी तमस्कर उड़ाया जा रहा है कि जी एक कुर्सी के पीछे छुपे हुए थे, एक मेज के नीचे छुपे हुए थे। 27 माह के बाद जो है वो अलीमा खान के बेटों को गिरफ्तार किया जाता है। एक बेटे जो कि मुसलसल इन 27 माह तक पाकिस्तान में मौजूद थे, जो कि 9 मई के दिन चित्राल में मौजूद थे, लेकिन उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। और यही वजीर दाखिला तलाल चौधरी साहब कहते हैं कि जी अगर शवाहिद नहीं मिले तो फिर ये उनको रिलीज कर दिया जाएगा। ये क्या बता रहा है हमें? देखिए, मैंने आपको ये तो नहीं कहा कि प्रोसिक्यूशन जो है वो कहीं मजबूत थी कहीं कमज़ोर थी। मैंने ये कहा कि जहां ठोस शवाहिद मौजूद थे वहां सजाएं हुई हैं, और जहां ठोस शवाहिद किसी वजह से नहीं फराहम किए जा सके या नहीं मिले, शक की बुनियाद के ऊपर अगर किसी को गिरफ्तार किया गया और उसके बाद तफ्तीश में वो बेगुनाह साबित हुए और प्रोसिक्यूशन अपना मुकदमा इस्टेब्लिश नहीं कर सकी अदालत के सामने, तो उन्हें छोड़ दिया गया, उन्हें बरी कर दिया गया। किसी भी जुर्म में मुलव्वस होने के लिए उस जुर्म के वकूअ पजीर होते वक्त फ़िज़िकली वहाँ मौजूद होना ज़रूरी नहीं होता। मैं हो सकता है किसी को टास्क दे के खुद जाके जर्मनी बैठा हूँ, खुद जाके दुबई बैठा हूँ, और यहाँ पे जो है वो किसी जुर्म का इर्तिकाब हो। ये जिसे कहते हैं कि सहूलतकारी, आप इसको ये भी कह सकते हैं कि उसमें कोई मुआवनत फ़राहम करना, उसमें किसी तरह की और एड फ्राहम करना। अब ये बातें जो हैं ये आगे जाके पता लगेगी कौन सी चीज़ ऐसी है जो गवर्नमेंट हासिल कर सकती है कि उन्हें गिरफ़्तार करके अंदर जेल में डाल दिया जाए। कोई वो बहुत बड़ी सियासी शख्सियत हैं, कोई ऐसा है कि हमारे उनके साथ ज़ाती कोई अनाद है, बिल्कुल नहीं है, कतन नहीं है। और आप जिस तरह से कह रहे हैं कि ज़रूरी नहीं है, तो यानी कि ये जो इम्प्लिकेट हो रहे हैं, ये जो कन्विक्शंस का सामना कर रहे हैं, ये बिल्कुल आपके ख्याल में दुरुस्त है कि ये एक वक्त में फैसलाबाद भी थे, गुजरावाला भी थे, लाहौर भी थे। राना सनाउल्लाह साहब ने एक टीवी प्रोग्राम में बड़े वाज़ेह अंदाज से ये बात की है कि ये जो आज फैसला हुआ है इसमें जिन लोगों के नाम हैं वो 100% दुरुस्त हैं जो मौके पे मौजूद हैं, और चूंकि वो ज़ारी मकामी लोग हैं ज़्यादा उनमें अक्सरियत, तो वो कहते हैं मैं तो उनको एक एक बंदे को न सिर्फ जानता हूँ बल्कि उसकी वालिद के नाम से भी मैं वाकिफ़ हूँ कि कौन क्या है। और ये बात बिल्कुल ठीक है, मकामी लोग एक दूसरी पार्टियों में एक दूसरे को जान रहे होते हैं। जरताज गुल के हवाले से राना साहब ने ये बात की है कि ये तो मुकदमा है ही नहीं कि जरताज गुल वहाँ पे मौके पे मौजूद थी, वो मुआवनत कहें, लोगों को उकसाना कहें, वो इल्ज़ाम था उनके ऊपर। और एक बाई इलेक्शंस का जो सिलसिला बन रहा है, जहां पर एक तरफ हमें नजर आती है कि यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये ऐसे एक सजाओं के पिंजरे में कैद है, लेकिन इसके मुकाबले में आप जो है वो एक अलायंस के फॉर्म में इलेक्शंस, बाई इलेक्शंस लड़ने जा रहे हैं। देखिए, अगर कोई सीट खाली होती है तो ज़ाहिर है वहाँ पे बाई इलेक्शन तो होता है, और एक मखसूस टाइम है जिसमें इलेक्शन कमीशन अनाउंस करता है कि इतनी मुद्दत में वहाँ इलेक्शन होगा। इन द मीन टाइम जो लोग जिन्हें सज़ा हुई है, देखिए वो सारे हमारे कुलीग हैं, हमारा उनके ख़िलाफ़ ना तो कोई ज़ाती अनाद है ना कोई बुग़्ज़ है,
کوئی ایسی چیز نہیں ہے. نہ گورنمنٹ نے ان کو ڈسکوالیفائی کیا ہے, یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیں, عدالتوں سے ہوئے ہیں. وہ میاں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر کی ڈائریکشن پہ یا ان کی ڈائریکٹیو پہ کوئی ڈسکوالیفائی نہیں ہوا, عدالتوں سے ہوئے ہیں. اور جب انہیں سزائیں ہوئی ہیں تو الیکشن کمیشن نے ظاہر ہے انہیں پھر ڈی سیٹ کا نوٹیفیکیشن کیا ہے, جو کہ پاکستان کا قانون ہے. ڈاکٹر صاحب لائک آئی آسک, یہ بائی الیکشنز میں جو اب آپ لوگ جا رہے ہیں, یہ کیا وجہ ہے اور کیا تھاٹ پریویل کر رہی ہے آپ لوگ کے مائنڈز میں کہ آپ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این مل کے کانٹیسٹ کریں گے بائی الیکشنز ان کے خلاف؟ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں, اور ہم اس ضمنی الیکشن میں ایک دوسرے کے مخالف تقریریں نہیں کرنا چاہتے کہ ایک دوسرے کے مخالف سٹیجوں پہ چڑھ کے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی ہو اور تقریریں ہوں. ظاہر ہے پھر جب ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑتے ہیں تو ایک دوسرے کے خلاف ہی تقریریں ہوتی ہیں, تو باہر بھی ہم اتحادی نظر آنا چاہتے ہیں. دیٹس دی اونلی ریزن. ندیم افضل چند صاحب تو سمریال الیکشنز کے بعد آپ کو پتہ ہے راجہ پرویز اشرف صاحب, ندیم افضل چند صاحب, انہوں نے کہا کہ ہمیں تو نون لیگ سے سلام لینے پر بھی ووٹر جو ہے وہ ووٹ نہیں دیتا. دیکھیے یہ کسی بھی لیڈر کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے, لیکن ابھی جو الائنس بنا ہے راجہ پرویز اشرف صاحب کے گھر میں ہی بنا ہے, اور انہی کی آشیرواد سے اور انہی کی آپ یہ کہیں کہ پریزنس سے یہ الائنس بنا ہے. اور واحد وجہ اس کی میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ ہم اگر گورنمنٹ میں یا پارلیمنٹ میں اکٹھے ہیں تو باہر بھی ہم اکٹھے. لائک آئی مینشنڈ کہ عوام کا ایک ریج ہے جو کہ 8 فروری 2024 میں بھی لوگ جو ہیں وہ اس کے برعکس ایکسپیکٹ کر رہے تھے, لیکن بہرحال جو نتیجہ جس طرح سے آیا وہ سب نے دیکھا. دیکھیں جی یہ تو وقت پہ پتہ لگے گا, اسیس کرنا تو مشکل ہوتا ہے. میں پولیٹیکل ورکر, آئی مسٹ ایڈمٹ کہ وقت کے اوپر ہی چیزیں سامنے آتی ہیں. آپ نے ابھی کہا کہ سزائیں حکومت نہیں کروا رہی ہے, سزاؤں میں آبسٹیکلز بھی حکومت نہیں کریٹ کرتی ہے, اگر تو ملاقات کیوں نہیں کروا دی نہیں چاہتی حکومت؟ کروا دیں, آپ ایکسس دے دیں. دیکھیے ملاقات ان کی, عمران خان صاحب کی ملاقات بالکل بند نہیں ہے. لیگل ٹیم بھی ملتی ہے, ان کی فیملی بھی ملتی ہے, ان کی پارٹی کے لوگ بھی ملتے ہیں. کچھ وہاں پہ جو مس مینجمنٹ ہوئی, یہاں پہ اگر 4 لوگ ملنے کے لیے گئے عمران خان صاحب سے جنہیں اجازت بھی تھی, ان کے ساتھ 500,000 ورکر بھی لے گئے, ٹریفک وہاں پہ بند ہوئی, 4,000 قیدی اندر موجود ہے اڈیالہ جیل کے, ان سب کی فیملیز آتی ہیں ان سے ملنے کے لیے. آپ نے تو بلکہ آپ نے تو اشور کرایا ہے, آپ نے تو آفر کی ہے شاہد خٹک صاحب کو بھی کہ ان کی ملاقات کروا دیں گے آپ. جی بالکل میں نے بھی آفر کی ہے جی, شاہد خٹک ہو کوئی اور ان کے ایم این اے ہو, میں نے کہا آپ اپنی چیزوں کو سٹریم لائن کریں. وین یو سے کہ یہ سٹریم لائن کریں اور ان سے جو توقعات رکھی جا رہی ہیں ان کے لیے سپیس کریٹ ہونے میں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ بہت کچھ تو لکھا بھی جا رہا ہے کالمز کے فارم میں, بہت کچھ کہا جا رہا ہے, معافی کی بات کی جا رہی ہے, سوشل میڈیا پہ ٹون ڈاؤن ہونے کی بات کی جا رہی ہے. ان یور اوپینین اینڈ یور اے سیزنڈ پولیٹیشین, اس سسٹم میں ایک ایکسیپٹنس کے لیے یا سپیس کریٹ ہونے کے لیے آئیڈیلی آپ کیا مشورہ دیں گے ان کو؟ دیکھیے آپ اگر ایک کمرے میں بند ہوں تو اس سے باہر جانے کا راستہ ایک دروازہ ہوتا ہے. دیواروں پر آپ جتنی مرضی ٹکریں مارتے رہیں, آپ کمرے سے باہر نہیں جا سکتے. رائٹ. ڈاکٹر صاحب آخر میں چاہوں گی, آلدو کہ آئی وانٹڈ ٹو ڈسکس دس ان ڈیٹیل ایز ویل, یہ نئے صوبے بنانے کے حوالے سے بڑی چیبگوئیاں ہو رہی ہیں, بڑی بازگشت ہے, یہ کوئی ہے اس وقت پائپ لائن میں کوئی اس قسم کی کنسیڈریشن؟ کیونکہ ایک طرف آپ تو 27ویں آئینی ترمیم کے بھی حوالے سے آپ آؤٹ رائٹلی اس کو ریجیکٹ کر چکے, آلدو حافظ حمداللہ صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ آ رہی ہے, حکومت جھوٹ بول رہی ہے. دوسری طرف یہ نئے صوبوں کی جو بازگشت ہو رہی ہے, یہ ضرور اس بات پہ کلیئرٹی لا دیں کہ یہ واقعی میں بننے چاہیے بھی اور یہ وقت کی ضرورت ہے اور بننے جا رہے ہیں. دیکھیں نئے صوبوں کا جو قیام ہے یہ ابھی صرف افواہیں ہیں جو میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں. گورنمنٹ سرکلز کے اندر اس وقت نئے صوبوں کے قیام کے حوالے سے کوئی گفتگو نہیں ہو رہی, یہ موضوع زیر بحث ہی نہیں ہے. اور اگر یہ کسی وقت ہوا تو تمام اتحادیوں کو کانفیڈنس میں لے کے سب مل جل کے اس پہ بات ہوگی, ڈسکشن ہوگی اور اپوزیشن آن بورڈ ہوگی. یہ پاکستان کا مسئلہ ہے, یہ مسلم لیگ نون کا مسئلہ نہیں ہے, اور اس پہ وہ فیصلہ ہوگا جو ملک کے بہترین مفاد میں ہوگا اور اتفاق رائے سے ہوگا. لیکن ابھی اگین آئی ریپیٹ, اس طرح کی کوئی بحث گورنمنٹ سرکلز میں نہیں ہو رہی کہ پاکستان میں نئے صوبے بنائے جائیں. رائٹ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار یور ٹائم. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.